बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। महबूब राबता करने पर मजबूर हो जाएगा, जिस पर ये अमल करके दम करेंगे हमेशा के लिए आपके काबू में होगा। सन 2024 शुरू होने जा रहा है और न्यू ईयर स्टार्ट होने वाला है। आज तकरीबन 3-4 दिन रह गए इंशाल्लाह। और हमने यहाँ एक सिलसिला शुरू किया था कि आने वाले साल के लिए हम स्पेशल आपके लिए दुआ भी करेंगे, ज़ायचा भी करेंगे। और आपको एक नंबर शो करवा रहा हूँ। ये नंबर हमारा टेलीग्राम का है। इस नंबर पर अगर आप अपना आने वाले साल का ज़ायचा बनाना चाहते हैं, खुसूसी अमल करवाना चाहते हैं, क्योंकि दिसंबर के एंड और यकम से पहले जो हफ्ते 10 दिन होते हैं, इनमें ख़ास अमल किए जाते हैं जो आपके पूरा साल आपको फ़ायदा देते हैं। चाहे वो आप दौलत रिज़्क़ के वाले से है, चाहे मोहब्बत के वाले से है, चाहे प्यार के वाले से है। गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस आने वाले साल में आपकी मोहब्बत ज़रूर आपकी हो जाएगी, इतनी आपको मैं गारंटी दूंगा अगर आपने ये अमल करवा लिया। ये ख़ास अमल होते हैं और पहले पाइये की बुनियाद पर होगा। और ये जो नंबर मैंने दिया टेलीग्राम का, इसमें सिर्फ वो लोग रब्ता करें जो ज़ायचा बनाना चाहते हैं अगले साल आने के लिए, या जो ख़ास अमल करवाना चाहिए। अदरवाइज़ कोई भी इस पे मैसेज या कॉल ना करे। ये सिर्फ उन लोगों के लिए जो सन 2024 के लिए अपना अमल कराना चाहते हैं। बाकी सन 2024 के लिए ख़ास आपके लिए दुआ की जाएगी और ऐसी दुआ की जाएगी कि इंशाल्लाह सन 2024 आपका बेहतर साबित होगा। और बहुत सारे लोगों ने 2024 के हवाले से कमेंट्स किए हैं और मैंने कहा था कि जिनका कमेंट्स में 2024 मेंशन होगा उसके लिए खुसूसी दुआ की जाएगी। आज से ही दुआएं शुरू हैं और आज की वीडियो में हम ज़्यादा से ज़्यादा 4-4, 5-5, 10 लोगों के लिए दुआ करेंगे, ज़्यादा लोगों के लिए दुआ करेंगे। दुआ हमारी असल ताकत है ताकि आपके काम हो। इस दुआ में ना कोई हमने आपसे पैसा लेना है, ना कोई खर्चा लेना है, ना कुछ करना है। ये लिल्लाह, अल्लाह के लिए आपके लिए दुआ करेंगे। आपने अल्लाह के लिए आमीन ज़रूर कह देना है। तो अब जो आने वाली ये जनवरी तक ये सन 2024 के वाले से जो दुआएं होंगी, जिसने 2024 मेंशन करके दुआ के लिए कहा उसके लिए दुआ ज़रूर की जाएगी। तो कमेंट लिखें। आप हमें टिकटॉक पे देख रहे हैं, फेसबुक पे देख रहे हैं, आप हमें यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं, आप हमें फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं, आप हमें स्नैक जहाँ भी आप देख रहे हैं, आपने बस कमेंट में सन 2024 लिख के आके अपने लिए दुआ करवानी है। इंशाल्लाह आपके लिए दुआ ज़रूर कराई जाएगी। तो अमल कौन सा है वो आपके सामने शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश करूंगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बरवक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पे मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा। ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। तो चलते हैं दुआओं की तरफ। दुआओं पर आमीन ज़रूर कहें और अपने लिए खुसूसी दुआ कराना चाहते हैं तो अपना नाम, मकसद, या नाम ना लिखें, मकसद लिखें, लेकिन 2024 ज़रूर मेंशन कीजिए क्योंकि जस्ट वो दुआएं पढ़ी जाएंगी जिसमें 2024 मेंशन किया हुआ होगा। जैसे आज की पहली दुआ कहते हैं 2024 अल्लाह पाक मुझे मेरा महबूब मेरा महरम कर दे, वो मुड़ आए, ये मौत लिखा है आपने, मुड़ आए वापस मेरा तलबगार बनकर और जल्द से जल्द हमारा निकाह हो जाए और उसकी डिप में मेरी कभी ना ख़त्म होने वाली, दिल में ख़त्म ना होने वाली डिप में, थोड़ा सा लिखा करें, मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कि कमेंट लिखा हुआ क्या। बहरहाल दुआ करते हैं अल्लाह ताला इनका महबूब इनको मिला दे, जल्द से जल्द शादी हो जाए। 2024 में अल्लाह इनकी मोहब्बत इनको नसीब फरमा दे, शादी भी हो जाए, इनका महरम भी बन जाए, आपस के अंदर इतनी इत्तेफाक, इत्तेहाद, उल्फत, मोहब्बत हो, दुनिया की कोई ताकत इनको जुदा ना कर सके। आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो हर कमेंट पर एक आमीन कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम जनाब, मेरे लिए दुआ करें, मेरी मोहब्बत मुझसे दूर होती जा रही है किसी परेशानी की वजह से। मेरी मोहब्बत मुझसे शरीयत के मुताबिक 2024 में शादी करने पर राज़ी हो सकती है।
اللہ کی رضامندی کے مطابق دونوں خاندانوں کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا فرمائے۔ انہوں نے واسطے بھی ڈالے ہیں، اللہ ان کے واسطے قبول فرمائے، اللہ ان کی سن 2024 میں اپنی محبت کے ساتھ شادی کرا دے، جو رکاوٹیں ہیں مسائل ہیں اللہ ان کو دور فرما دے اور دونوں نکاح کے بندھن کے اندر بن جائے۔ اور انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، آج دعا ہو رہی ہے، دیکھیے گا ہزاروں لوگ آپ کی دعا کے اوپر آمین کہیں گے اور اس سال آپ کو ضرور آپ کی محبت پیار نصیب ہو جائے گا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں کہتے ہیں کہ آمین ثم آمین، السلام علیکم 2024 مفتی صاحب دعا کیجئے میری محبت مجھے مل جائے، جادو کی بندش دور ہو جائے اور جائز طریقے سے شادی ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ چند دعائیں ہیں، پہلی دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی محبت ان کا پیار سن 2024 میں اللہ تعالیٰ ان کو نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام بندشوں کو، نظر کو، حسد کو، بیماریوں کو دور فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کا نکاح اپنی محبت سے کرا دے، جلد سے جلد ان کی شادی ہو جائے، شادی کی تمام رکاوٹیں دور ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی ذات ان سے جو ہے وہ خوش ہو جائے اور دونوں میاں بیوی ہنسی خوشی زندگی کو گزاریں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ زیادہ تیز اس لیے کہ میری کوشش ہے کہ جتنی زیادہ ہم لوگوں کے لیے دعا کر سکیں کریں تاکہ 2024 آپ کی خوشیوں کا، آپ کی رحمتوں کا سال ہو۔ آگے کہتی ہے 2024 اللہ کرے تمام حاجت پوری ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ اس 2024 کے اندر آپ کی تمام حاجتوں کو، تمام مرادوں کو، تمام خواہشوں کو پورا فرمائے۔ اس 2024 کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ یہ 2024 اللہ تعالیٰ آپ کی خوشیاں لے کر آئے، خوشیوں والا سال ہو، اس سال کے اندر آپ کی تمام مرادیں اللہ تعالیٰ پوری فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو انشاءاللہ آپ نے بھی دعائیں کرانی ہے تو 2024 مینشن کر کے لکھیے، انشاءاللہ لگاتار انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ دعائیں کی جائیں گی۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ جو وظیفہ میں نے آپ کو بتلایا ہے یہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، اور یہ وظیفہ آپ نے رات کو سوتے وقت کرنا ہے اور 11 دن لگاتار آپ نے کرنا ہے، اس میں آپ نے وقفہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ ابھی سے شروع کریں یا 1 جنوری سے 11 جنوری بھی عمل کر سکتے ہیں، یا جس دن سے آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس دن سے آپ شروع کر لیں، بلکہ آج جمعرات کو ویڈیو لگے گی تو آج سے ہی شروع کر لیجئے، بہت پیارا دن ہے اور انشاءاللہ آپ کی دعا مراد حاجت قبول ہوگی۔ رات سوتے وقت آپ نے 414 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ یہ پڑھنا، پڑھنے کے بعد آپ نے اس کی تصویر پر، تصور پر، اس کے نام کے اوپر جہاں جہاں آپ کر سکتے ہیں وہاں اس کو دم کر دیں، پاس ہے مل سکتے ہیں، روز کریں دم کریں، یا 11 دن میں ملاقات ہو رہی ہے تب اس کے اوپر دم کریں، دم کرتے جائیں گے، اگلا سال وہ آپ کی محبت میں گرتا چلا جائے گا اور اتنی محبت کے اندر بڑھ جائے گا کہ آپ جو ہے وہ خوش ہو جائیں گے۔ پڑھنا کیا ہے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مسبب الاسباب و یا مفتح الابواب یا سامع الاصوات یا مجیب الدعوات یا قاضی الحاجات بحق یا مقلب القلوب قلب قلبہ الیہ فلاں علی حب فلاں، پڑھ کے دم کرے، پہلے فلاں پر اپنا، دوسرے فلاں پر اس کا نام لینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آنے والا سال انشاءاللہ آپ کی خوشیوں والا سال ہوگا۔ تو جتنی زیادہ عمل کریں گے، جتنا شوق سے کریں گے اتنا فائدہ ہوگا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی من کی مرادیں، منتیں آنے والے سال میں پوری ہو تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ لکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے ضرور دعا کیجیے گی، ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔